बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोशन पाकिस्तान न्यूज़ पर आज की काजी फ़ैज़ ईसा की अपडेट लेकर हम हाजिर हैं आपके सामने। नाज़रीन, पहले प्रोग्राम में मैंने आपको बताया था कि लो आप अपने दाम में सयाद आ गया। आज जो डेवलपमेंट हुई है उसमें वो सयाद सिर्फ दाम में नहीं आया हुआ लगता, बल्कि उसकी गर्दन भी जुडिशरी के काबू आती दिखाई दे रही है। बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर ने फ़रोग नसीम साहब को ये कहा कि ठीक है, हम आपके तमाम आर्गूमेंट्स मान लेते हैं कि दुरुस्त है, ARU भी दुरुस्त है, उसकी कॉन्स्टिट्यूशन भी दुरुस्त हुई, उसकी तहकीकात भी दुरुस्त हैं, और आपके दलाइल के मुताबिक प्रॉपर्टी लंदन में ख़रीदी गई, लेकिन ये 2013 में ख़रीदी गई, और जो मनी ट्रांजैक्शन हुई वो ज़ाहिर है 2013 से पहले हुई होगी। तो अब आपका क्लेम ये है कि ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी है और टैक्स इवेजन का भी है और फॉरेन एक्सचेंज एक्ट का भी ख़िलाफ़ वर्जी है। लेकिन अगर हम शेड्यूल देखें तो ये जराइम, ये तमाम अवामिल इस शेड्यूल में 2016 में शामिल किए गए, यानी 2013 में पैसे वहाँ भेजना और प्रॉपर्टी ख़रीदना जुर्म ही नहीं था। और अगर ये जुर्म बनता भी है तो ये केस बनता है इनकम टैक्स का या FBR का। तो उस शख्स का नाम बताएं जिसने ये कहा कि नहीं, इसको तो सिर्फ टैक्स में ना भेजें, ये तो मिसकंडक्ट है और इस पर जज के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को रेफरेंस भेजा जाए। आप उसका नाम बताएं और फिर ये बताएं, फिर आपको ये हम बताना चाहते हैं कि उस शख्स के ख़िलाफ़ इसके सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। हमारे साथ GNN के सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, एजाज़ अहमद, जिन्होंने ये केस सुना आज, और हम उनको जानना चाहते हैं उनकी राय कि आज केस ने क्या रुख इख्तियार किया है, उस पर फ़रोग नसीम का इन सवालात पर रिएक्शन क्या था। वो बहरहाल कॉन्फिडेंट रहे, शेकी नहीं हुए, और क्या कॉन्सिक्वेंसेस इसके क्या हो सकते हैं। जी जैसा बताइए, क्या समझते हैं आप आज की कार्रवाई के हवाले से? देखिए जी, आज की जो समात मैंने देखी सुनी, उसमें बज़ाहिर तो ठीक है, तब जजिस का रवैया सख्त तो कुछ नज़र आता है, लेकिन हुकूमत के लिए भी ये केस आसान नहीं है। जो मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पर बतौर स्टूडेंट ऑफ लॉ या बतौर स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री, जजिस डू नॉट स्पीक देयर माइंड। वो अपना माइंड अप्लाई करते हैं लेकिन दे डू नॉट स्पीक देयर माइंड। वो सवालात रेज़ करते हैं जो मेरे और आपके जहनों में भी होते हैं या लीगल फ्रेटर्निटी के जहनों में उठ रहे होते हैं और मीडिया पर डिबेट में आ रहे होते हैं। वो उसको ज़रा दुरुस्त फ्रेम में लाकर अदालत में उसको रेज़ करते हैं। आज भी जो सवालात उठाएं उसका ये कतन मतलब मेरे नज़दीक नहीं है कि केस का फ़ैसला वो होगा जो ज़्यादातर लोग एंटिसिपेट कर रहे हैं, लेकिन मुझे जो दिखाई देता है, मेरे नज़दीक बहुत संजीदा मामलात हैं, बहुत संजीदा रुख नताइज का हामिल होगा ये केस, इसका जो भी फ़ैसला हो। लेकिन मुझे ये लगता है कि जो आज जो फाइनलिटी के साथ जो क्वेश्चन जस्टिस मुनीब अख्तर ने रेज़ किया, एक तो वो बड़ा वंडरफुल क्वेश्चन है, बहुत ही बारीक बीनी से उन्होंने मामलात का जायज़ा लेने के बाद एक बारीक क्वेश्चन किया है, जिसको ये कहा जा सकता है आम ज़बान में। और मैं ज़ाती तौर पर ये समझता हूँ कि इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं उसमें ठीक है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में बेशक रेफरेंस का जो भी तय होता है, जैसा कि ख़ुद अदालत ने कहा है, लेकिन मुझे ये मामला अगर बदनीयती का मामला तय पा गया और मतलब FID का क्वेश्चन अगर यहाँ तय पा गया, तो फिर मुझे सदर मुमलिकत जो है वो कुछ उनके लिए मसाइल दिखाई देते हैं, उनकी इम्पीचमेंट के मुतालबात बढ़ सकते हैं। चूँकि इसमें जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जो तरीक़ाकार है, और माजी में अगर आप देखें जस्टिस इखलाक केस में भी देख लें, तो उसका तरीका ये है कि कंप्लेंट डायरेक्ट प्रेसिडेंट के पास जाएगी, प्रेसिडेंट फिर अगली कार्रवाई करेगा और वो तमाम अदारों से उसकी रिपोर्ट्स देगा, और फिर वो अपनी जो लीगल सेक्रेटेरिएट है प्रेसिडेंसी का, वहाँ से राय लेकर फिर वो अपना माइंड अप्लाई करेगा कि ये रेफरेंस बनता है कि नहीं। यहाँ मामला उलट हुआ है, इसलिए प्राइम मिनिस्टर, उनकी कैबिनेट और जो सवाल डायरेक्ट पूछा जस्टिस मुनीब अख्तर ने कि वो आली दिमाग बताए, वो रोशन दिमाग बताए जिसने ये रेफरेंस का मसला जैसा जो मैंने सुना और समझा, उसमें एक तो पहली बात तो ये है कि अभी तक फ़रोग नसीम ने उन सारे सवालात के जवाब नहीं दिए जो रेज़ किए थे अदालत ने ARU के हवाले से। लेकिन उससे कतई नज़र करके भी, सरफ़ नज़र करके भी, जब अदालत आगे बढ़ रही है उनके दलाइल की तरफ, जवाबात तो उन्होंने कहा है कि कल आप ज़रूर दें, उसके बगैर बदनीयती इस्टेब्लिश नहीं होगी। लेकिन यहाँ पे मामला ये है कि एक शख्स है जिसने सदर मुमलिकत या वज़ीर आज़म को ये बताया कि भाई ये जो केस है
یہ مس کنڈکٹ کا کیس ہے اور اس پہ آپ ریفرنس بھیجیں. اور بیرسٹر فروغ نسیم کا یہ کہنا ہے کہ صدر اور وزیر اعظم چونکہ قانونی ماہرین نہیں ہیں, انہیں سمریز پر ڈیپینڈ کرنا پڑتا ہے, لہذا کورٹ نے بھی یہ کہا کہ آپ اس شخص کا نام بتائیں جنہوں نے انہیں یہ مشورہ دیا اور مس گائیڈ کیا. اس شخص کے خلاف پھر کارروائی بھی 209 کے تحت ہو سکتی ہے. وہ شخص آپ کے خیال میں کون ہو سکتا ہے؟ دیکھیے میرے نزدیک تو لا منسٹر اس کا سب سے پہلے ذمہ دار ہوگا, کیونکہ جب یہ ریفرنس فائل ہوا ہے تو فروغ نسیم لا منسٹر تھے. اس کے علاوہ کوئی اور ہو تو مجھے اس کا علم نہیں, لیکن جو میں اس بات سے ڈس ایگری کرتا ہوں کہ پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر اس کے ذمہ دار نہیں ہو سکتے, کیونکہ یہ انڈیویجول نہیں ہے, یہ عہدے ہیں. پاکستان کا سب سے بڑا آئینی عہدہ ہے. سمجھتے ہیں کہ اس کے کانسیکوینس میں صدر یا وزیر اعظم کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے؟ دونوں کے خلاف کارروائی, اگر یہ مس کنڈکٹ یہ بیلا فائڈی ثابت ہوتا ہے تو دونوں مشکل میں اس لیے ہوں گے کہ وزیر اعظم پوری حکومت ہے, انتظامیہ کا سربراہ ہے, انتظامی سربراہ ہے اس ملک کا. وزیر اعظم کے پاس جب یہ کوئی سوال آتا ہے, کوئی بھی سمری آ جائے, تو وزیر اعظم کو اپنا مائنڈ اپلائی کر کے اس کو اپنی لیگل اوپینین لینا ہوتی ہے. جیسے آپ دیکھیے نا, ہم نے ماضی میں دیکھا کہ اسپیکر قومی اسمبلی کے پاس چند لوگوں کو نائل کرنے کا ریفرنس آیا, سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد بھی آیا ریفرنس, لیکن انہوں نے مشاورت کی, قانونی آئینی مشاورت کی, اور پھر اس کو ان اٹینڈڈ اس کو چھوڑ کر اور پھر اس کو بھیجا انہوں نے الیکشن کمیشن کو, اور الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا. یہاں معاملہ ایک اعلیٰ ترین عدلیہ کے جج کا ہے. یہ کوئی عام سوال نہیں ہے جس کو پرائم منسٹر نے عام سمری آئی اور پرائم منسٹر نے پڑھے بغیر دستخط کر دیا. اس پر پرائم منسٹر کو اپنا مائنڈ اپلائی کرنا چاہیے تھا, اور پھر چونکہ رولز کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, سپریم جوڈیشل کونسل کے جو رولز ہیں, آرٹیکل 209 ہے, اس کی پروویژنز کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. تو اس لیے صدر مملکت کو بھی وہ طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے تھا. صدر نے اس طریقہ کار سے ڈیویٹ کیا, اور پھر ایک اممیچور رائے جس کو کہا جا سکتا ہے کہ اس پر جس کو خود آج عدالت نے کہا کہ پھر FPR کو معاملہ جانا چاہیے تھا. تو یہ معاملہ صدر مملکت کو رائے لینی چاہیے تھی, ان کے پاس لیگل سیکریٹریٹ ہے, تو وہاں اس کے بعد پھر یہ فیصلہ کرنا چاہیے تھا کہ ریفرنس بھیجنا ہے. جی, اور ابھی تک فروغ نسیم یہ اسٹیبلش نہیں کر سکیں کہ ARU کس حیثیت میں انویسٹیگیشن کر سکتا تھا اور یہ رائے دے سکتا تھا. بہرحال انہوں نے کہا کہ اس نے وہ ایک مشاورتی کوآرڈینیٹنگ ادارہ ہے جس نے یہ تحقیقات کر کے کارروائی کرنے کی رائے دی, اور رولز کے مطابق ARU یا تو یہ رائے نیب کو دے سکتا تھا یا FPR کو دے سکتا تھا. اور اب یہ دوسرا سوال یہ کہ جو مان لیا جائے کہ پراپرٹی خریدی گئی اور رقم بھیجی گئی, تو یہ معاملات ہوئے 2013 میں, جبکہ ان چیزوں کو جرائم میں شامل کیا گیا 2016 میں. 2013 میں یہ جرائم ہی نہیں تھے. تو وہ کون سا روشن دماغ تھا جس نے یہ مشورہ دیا صدر اور وزیر اعظم کو کہ یہ مس کنڈکٹ ہے اور اس پہ سیدھا جج کے خلاف ریفرنس بنا دیا جائے؟ بہت مشکل میں ہے بیرسٹر فروغ نسیم, لیکن داد دینی چاہیے ان کے کانفیڈنس کو, جنہوں نے ان سوالوں کے جواب میں یہ کہا کہ ہمارا کام تو ایک میٹیریل پر رائے بنا کر ریفرنس بھیجنا تھا. سپریم جوڈیشل کونسل نے اس کو دیکھ کے اس پر شوکاز نوٹس بھی جاری کیا ہے. اگر ایسا کچھ وہ میٹیریل نہ ہوتا اور سبسٹنس نہ ہوتا تو شوکاز نوٹس جاری نہ کرتی. شوکاز نوٹس جاری کرنے کے بعد اب یہ عدالت جو ہے, اس میں جو بھی کارروائی ہو رہی ہے وہ محض ایک رسمی کارروائی ہے, جبکہ کورٹ کا اور خاص طور پر عمر الطاف بندیال کا یہ کہنا ہے کہ اگر میلا فائڈی اسٹیبلش ہو گئی تو یہ ریفرنس بھی جائے گا اور ریفرنس بھیجنے والے کو اس کے نتائج بھی بھگتنا ہوں گے. بہرحال سماعت پیر 11:30 بجے تک کے لیے ملتوی ہوئی ہے, اور دیکھتے ہیں پیر کو اب یہ کیس کیا رخ اختیار کرتا ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے راشد ویب کو. چینل لائک, سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے, بیل کا آئیکن دبائیے گا. پیر کو ہونے والی ڈیولپمنٹ آپ کو فوری طور پر موصول ہو جائے گی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے راشد ویب کو. اللہ حافظ.